बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम सल्लल्लाहु अलैहि सय्यिदिना मुहम्मद व आलिहि व अस्हाबिहि व बारक वसल्लम। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि तआला व बरकातुहू। मुअज़्ज़ज़ नाज़रीन किराम, सबसे पहले आप ये क्लिप समाअत फरमा लें, इंशाअल्लाह अज़ीज़ उसके बाद मैं आपसे मुखातिब होता हूँ। जो अबू तालिब के ईमान के बारे में पूछते हैं उन्हें इतना नहीं पता कि मेरे रब ने अबू तालिब की ज़ात में मोहम्मद को ज़म कर दिया है। अब क़यामत तक शजरे में नाम पढ़ने में अबू तालिब का होगा, समझने में मोहम्मदुर रसूलुल्लाह का हो। जिसकी नस्ल को मेरे रब ने क़यामत तक नस्ल मुस्तफ़ा बना दिया है। जी नाज़रीन किराम, आपने समाअत फरमाया। ये जनाब डॉक्टर पीर सैयद फारूक हामिद शाह साहब हैं, जो कि जामिया मुहम्मदिया गौसिया बेरा शरीफ के फाजिल हैं और आजकल इनका ताल्लुक मिनहाजुल कुरान से है। और हजरत का जो आपने बयान समाअत फरमाया है, जिसके अंदर जो हजरत फरमा रहे थे कि अल्लाह तबारक व तआला जल्ल जलालुहू ने जनाब अबी तालिब की ज़ात में हमारे आका मौला जनाब सैयदना हजरत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु तआला अलैहि व आलिहि वसहबी व बारक वसल्लम की ज़ात को ज़म कर दिया है, माअज़ल्लाह। और फिर जनाब फरमा रहे थे कि जिसकी नस्ल को मेरे रब ने नस्ल मुस्तफ़ा बना दिया है। और फिर मजीद जनाब ने यह भी फरमाया कि अब क़यामत तक शजरे में नाम पढ़ने में जनाब अबी तालिब का आएगा, लेकिन समझने में मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु तआला अलैहि व आलिहि वसहबी व बारक वसल्लम का होगा। अब ये इनके तीन जुमले इंतहाई काबिल गिरफ्त हैं। ये कहना कि जनाब अबी तालिब की ज़ात में मोहम्मद मुस्तफ़ा अलैहि सलाम की ज़ात को ज़म कर दिया है अल्लाह की ज़ात ने। इनके कहने का मकसद ये है कि जनाब अबी तालिब की ज़ात और जनाब सैयदना हजरत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम की मुक़द्दस ज़ात, ये दोनों ज़वात एक हैं। इससे फिर क्या साबित होता है माअज़ल्लाह कि जो मनसब नबुव्वत और रिसालत पर फैज़ होने के लिए नबी का मासूम होना जरूरी है, ऐसे ही फिर माअज़ल्लाह जनाब अबी तालिब का भी मासूम होना, ऐसे ही फिर उनकी जो आगे आल हजरत सैयदना मौला अली पाक शेर खुदा रज़ियल्लाहु तआला अन्हु की ज़ात है, वो भी मासूम है माअज़ल्लाह। फिर ऐसे ही आगे जो उनकी नस्ल है, जो 12 इमाम है, उनका भी मासूम होना। अब इस हजरत का यह कहना कि अल्लाह ताला की ज़ात ने जनाब अबी तालिब की ज़ात में मोहम्मद मुस्तफ़ा अलैहि सलाम की ज़ात को ज़म कर दिया है, तो ये असल नजरिया वही रवाफिज वाला है। रवाफिज यही कहते हैं, वो कहते हैं कि असल में भाई तो हजरत मौला अली पाक शेर खुदा रज़ियल्लाहु तआला अन्हु के पास आनी थी, गलती से फरिश्ता हजरत जनाब सैयदना मोहम्मद मुस्तफ़ा अलैहि सलाम की मुक़द्दस ज़ात के पास लेकर के चला गया। और उन्हीं का ये नजरिया है कि नबुव्वत में मौला अली पाक रज़ियल्लाहु तआला अन्हु की पार्टनरशिप है सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात के साथ। और रवाफिज का ही ये नजरिया है कि नबुव्वत का सिलसिला खत्म नहीं हुआ, बल्कि इमामत के उन्वान से तरक्की के साथ आज भी जारी सारी है। आप मुल्ला बाकर मजलिसी को उठाकर देखे, वो क्या कहता है? कहता है कि इमामत बालातर अज मर्तबा पैगंबरियत, कि इमामत का दर्जा पैगंबरी से बालातर अरफो आला है। जो वो 12 इमाम मासूम समझकर फिर माअज़ल्लाह उनको मासूम भी इस दर्जे का समझते हैं कि माअज़ल्लाह पैगंबर से ऊपर उसको दर्जा देते हैं। तो जनाब डॉक्टर पीर सैयद फारूक हामिद शाह साहब, खुदा के लिए आप इस कदर गुलूफ न करें। अगर जनाब ईमान अबी तालिब की कायल हैं तो आपको किसने रोका है? लेकिन ईमान अबी तालिब की आड़ में इतना गुलूफ करना कि माअज़ल्लाह सुम्मा माअज़ल्लाह तौहीन रिसालत का इर्तिकाब कर बैठना, ये कहां की शरीयत है और ये कहां का दीन है? मुझे हैरानगी होती है ऐसे लोगों पर कि कहलवाते अपने आप को PhD डॉक्टर हैं, लेकिन इनको सरकार दो आलम नूर मुजस्सम शफी मुअज़्ज़म सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम के वालिदैन करीमैन पर आज भी माअज़ल्लाह ज़बान दराज़ियां की जा रही हैं, उनके ईमान के लिहाज से किताबें लिखी जा रही हैं और लेक्चर दिलवाए जा रहे हैं और दिए जा रहे हैं, लेकिन आज तक इल्ला माशाअल्लाह इन सादात में से किसी को मैंने इस कदर जोश में ईमान वालिदैन मुस्तफ़ा करीम अलैहिस्सलाम को साबित करते नहीं देखा। क्या जो माअज़ल्लाह सरकार के वालिदैन करीमैन तय्यबैन ताहिरैन रज़ियल्लाहु तआला अन्हुमा पर हर्जा सराई करता है, तो क्या उससे सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात मुबारका को अज़ियत नहीं पहुंचती? लेकिन वहां तो मुझे इल्ला माशाअल्लाह इन सादात में से कोई भी इस कदर लंबा चौड़ा कलाम करता दिखाई नहीं देता। लेकिन जब भी कोई कलाम करता है तो इस लिहाज से इतना गुलूफ करना कि माअज़ल्लाह सुम्मा माअज़ल्लाह
کہ نبوت کے ساتھ جا کر کے ملا دینا، اور پھر جناب کا یہ کہنا کہ جن کی نسل کو میرے رب نے نسل مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم بنا دیا ہے، میرا جناب کی ذات سے سوال ہے کہ اگر جناب کے اس دعوے کو ایکسپٹ کر لیا جائے اور مان لیا جائے کہ جناب ابی طالب کی نسل مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم ہے، تو پھر جناب کے نزدیک تو مولا علی پاک رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے علاوہ جو جناب ابی طالب کی اولاد ہے اس کو بھی سید کہہ سکتے ہیں، وہ بھی آل رسول ہے، وہ بھی سادات کرام ہے۔ ہمت کیجئے، فتویٰ دے دیجئے کہ جناب ابی طالب کی جتنی بھی اولاد ہے مولا علی پاک رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے علاوہ سارے کے سارے سید ہے، سارے کے سارے سادات کرام میں ان کا شمار ہوتا ہے، سارے کے سارے آل رسول ہیں، جبکہ سادات کرام اور سید اور آل رسول صرف اور صرف وہ ہیں جو حضرت سیدنا علی المرتضیٰ شیر خدا کرم اللہ تعالی وجہہ الکریم اور حضرت سیدہ طیبہ طاہرہ سیدہ خاتون جنت سیدہ فاطمہ الزہراء رضی اللہ تعالی عنہا کے بطن عطر سے جو نسل چلی ہے، صرف اور صرف انہی کو ہی آل رسول سادات کرام اور سید کہہ سکتے ہیں۔ اور جو مولا علی پاک رضی اللہ تعالی عنہ کی اولاد حضرت سیدہ فاطمہ الزہراء رضی اللہ تعالی عنہا کے علاوہ دیگر ازواج سے ہوئی ہے، ان کو بھی سید نہیں کہہ سکتے۔ اگر جناب اس دعوے کو مان لیا جائے پھر تو سب کو سید کہنا چاہیے۔ اور پھر مجھے حیرانگی ہوتی ہے آپ جیسے پی ایچ ڈی ڈاکٹر پہ، اس کی ریسرچ، اس کی تحقیق پہ، جبکہ میرے محمود علیہ السلام نے تو اپنی نسل کے چلنے کے لحاظ سے ارشاد فرمایا تھا ان اللہ تعالی جعل ذریۃ کل نبی فی صلبہ وجعل اللہ تبارک و تعالی ذریتی فی صلب علی ابن ابی طالب، کہ اللہ تبارک و تعالی جل جلالہ نے ہر نبی کی نسل کو اس کی پشت میں رکھا ہے، اور میں محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی نسل کو اللہ نے علی المرتضیٰ شیر خدا رضی اللہ تعالی عنہ کی صلب میں اور پشت مبارک میں رکھا ہے۔ اس لیے تو میرے امام اہل سنت مجددین ملت پروانہ شمع رسالت الشاہ امام احمد رضا خان فاضل بریلوی قدس سر العزیز نے مقام علی المرتضیٰ شیر خدا رضی اللہ تعالی عنہ اور مرتبہ علی المرتضیٰ شیر خدا رضی اللہ تعالی عنہ کو بیان فرماتے ہوئے فرمایا تھا ہر نبی را ذریت در صلب او نہادہ ان نسل پاک مصطفیٰ از پشت تو برآمدہ۔ فرماتے ہیں کہ اللہ نے ہر نبی کی نسل اس کی پشت سے چلائی ہے، اس کی صلب سے چلائی ہے، لیکن اے علی تیری شان تیرا مقام کیا ہے؟ اللہ نے نسل پاک مصطفیٰ از پشت تو برآمدہ، اللہ نے مصطفیٰ کریم علیہ السلام کی نسل کا سلسلہ تیری پشت سے چلایا ہے۔ اس لیے ناظرین کرام اس طرح کے لوگ آپ کو آئے روز ملتے رہیں گے جو ایک خاص ایجنڈے پر کام کرنے والے لوگ ہیں، لیکن الحمدللہ اللہ کے فضل اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی نظر عنایت سے ہم نے بھی مسلک حق اہل سنت و جماعت کے تحفظ کی قسم کھائی ہے۔ اللہ تعالیٰ کی برگاہ اقدس میں دعا ہے کہ اللہ ہم سب کو مسلک حق اہل سنت و جماعت پر قائم و دائم رکھے، اللہ ہم سب کے ایمان کی اور عقیدے کی حفاظت فرمائے۔ وما توفیقی الا باللہ۔